جو مت جو مت لڑلی من چھوڑنا دل مارو تڑپے بولن تو نا مت لڑلی من چھوڑنا من مارو تڑپے من مارو تڑپے بولن تو نا پریم کی دو پریم کی دو جیون متو نئے ہو دو مت لڑلی ماتی دور من مارو تڑپے गायक सुधाकर जाधव ऊटी मोबाइल नंबर 70 57 63 95 37 गीतकार रामेश्वर पवार ऊटी मधुआ की दो भगवान दुआ मांगो तो ना मैं मधुआ की दो भगवान दुआ मांगो तो ना आज भी आज लगन बटू सी कोमल तू मर जाइस नहीं तू मर जाइस नहीं वेला तिदन जारे तारे मारी जान की थी तू ये हो भूलू नी तो न हो की थी तू ये भूलू नी तो न भूल दारी मान प्रेम की दो प्रेम की दो जीवन मतो न ये हो दो मत लड़ली दूर मन मारो तड़पे बोले न तो न निर्माता दिनेश राठौड़ ऊटी आभार लखन राठौड़ सेनन व करण राठौड़ खरुस रेकॉर्डिंग स्टूडियो आकाश जाधव चिल्ली जहागीर नवीन बंजारा गाना सारू सब्सक्राइब करो यूट्यूब चैनल अजय राठौड़ बंजारा सॉन्ग चलो जाए दूर
سمجي كوني دوي كومل ماري تمين بيمان ويغي تو جان دوسرے رو سمل من مارو تڑپے بولن تونا مارو تڑپے